क्या 25 करोड़ आवाम का बोझ सिर्फ 4 सूबे उठा सकते हैं? पाकिस्तान का हर सूबा कई मुल्कों से बड़ा है, तो फिर नए सूबे क्यों नहीं? क्या तख्ते लाहौर ही हमेशा पाकिस्तान पर हुकूमत करेगा? सोचिए, अगर पंजाब अकेला मुल्क होता तो ये दुनिया का 11वां सबसे बड़ा मुल्क होता। क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान से 6 गुना छोटे नेपाल के भी 7 सूबे हैं? कराची, जो मुल्क को सबसे ज्यादा टैक्स देता है, आज दुनिया के नाकाबिले रिहाइश शहरों में शामिल क्यों है? क्या वाकई नए सूबे गुर्बत और बेरोजगारी कम कर सकते हैं, या ये महज एक नारा है? नए सूबे सियासत का खेल है या आवाम की जरूरत? अगर नए सूबे बन गए तो क्या पाकिस्तान खुशहाल होगा? ये फैसला 25 करोड़ आवाम के मुस्तकबिल का फैसला है। सवाल ये नहीं कि सूबे कितने हैं, सवाल ये है कि इंसाफ कहाँ है। पाकिस्तान को फैसला करना होगा, नए सूबे या पुराना निजाम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसे सवाल पर जो हर पाकिस्तानी के जहन में है। क्या पाकिस्तान में मजीद सूबे बनने चाहिए? ये बात बरसों से ज़ेर बहस है, लेकिन अमली तौर पर कुछ नहीं हो रहा। 8,81,913 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर मुहीत पाकिस्तान का शुमार दुनिया के बड़े ममालिक में होता है। तकरीबन 25 करोड़ आबादी के साथ दुनिया का 5वां सबसे बड़ा आबादी वाला मुल्क है। लेकिन हैरत अंगेज तौर पर इस मुल्क की इंतजामी तकसीम सिर्फ सूबों तक मुहीत है। जब हम पाकिस्तान का मवाजना दीगर ममालिक से करते हैं तो ये सवाल जहन में शिद्दत से उभरता है कि क्या पाकिस्तान में मौजूदा सूरत हाल में मजीद सूबों की ज़रूरत है? अयामी पाकिस्तान के वक्त मुल्क के मगरबी हिस्से की आबादी 3 करोड़ 20 लाख के करीब थी, जो 78 बरसों में 8 गुना के करीब बढ़ चुकी है। लेकिन इस बदलती सूरत हाल के बावजूद इंतज़ामी सूरत हाल को तब्दील नहीं किया गया, जिसके नतीजे में वसाइल और मसाइल खौफनाक दर्जे का अदम तवाज़ुन पैदा कर चुके हैं। पाकिस्तान में नए सूबों के क़याम के हवाले से पिछले साल 28 सितंबर की तारीख निहायत अहमियत रखती है, क्योंकि इस रोज़ चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने पाकिस्तान में बिजनेस कम्युनिटी की अहम शख्सियात से मुलाकात की थी और अपनी सोच का बरमला इजहार किया था कि पाकिस्तान में नए सूबे या नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स या फिर इंतज़ामी यूनिट्स बनाए जाएं और इस मामले पर कौमी रेफरेंडम करवाया जाए। आज हम इस सवाल का जवाब तलाश करेंगे कि नए सूबे पाकिस्तान की पॉलिटिकल, इकोनॉमिक और एडमिनिस्ट्रेटिव सर्वाइवल का इशू आखिर क्यों बन गए हैं। क्या पाकिस्तान के 25 करोड़ लोगों का बोझ सिर्फ 4 सूबे उठा सकते हैं, और क्या नए सूबे या नए इंतजामी यूनिट्स बनाना ज़रूरी है? दुनिया भर में वक्त के साथ इंतजामी मामलात को बेहतर अंदाज से चलाने के लिए नए सूबे बनते रहे हैं। जैसे कि अमरीका, जो कभी 13 रियासतों पर मुश्तमिल था, आज ये तादाद 50 रियासतों तक पहुंच चुकी है। हमारे साथ आज़ाद हुए हमसाया मुल्क भारत के 1947 में महज 9 सूबे थे, जो अब बढ़कर 28 हो चुके हैं। पाकिस्तान से 6 गुना छोटा मुल्क नेपाल का रकबा 1,47,000 मुरब्बा किलोमीटर है, लेकिन इसके 7 सूबे हैं। 41,000 मुरब्बा किलोमीटर पर फैला स्विट्जरलैंड 26 सूबों पर मुश्तमिल है। अगर पाकिस्तान के सूबों के रकबे और आबादी का दुनिया के दीगर ममालिक से मवाजना किया जाए तो पाकिस्तान का हर एक सूबा कई ममालिक से बड़ा और गुंजानाबाद है। एक आसान सी मिसाल के ज़रिए मैं ये बात आपको इस तरह से समझा सकती हूँ कि चारों सूबे गिलगित बल्तिस्तान, आज़ाद कश्मीर के इंतज़ामी यूनिट्स पर मुश्तमिल वफाक़ पाकिस्तान में अगर सिर्फ सूबे पंजाब की बात की जाए तो 12.5 करोड़ की आबादी के लिहाज से हमारा पंजाब दुनिया के 180 मुल्कों से बड़ा मुल्क है। इसी तरह बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से दुनिया के 130 मुल्कों से बड़ा है। यही वजह है कि इस गैर मुतवाज़िन सूबाई तकसीम के साथ पाकिस्तान में गवर्नेंस के मसाइल वक्त के साथ साथ मज़ीद कॉम्प्लिकेट हो रहे हैं। आपसे एक दिलचस्प हकीकत शेयर करते हैं कि दुनिया में सिर्फ 10 मुल्क ऐसे हैं जिनकी आबादी हमारे सूबा पंजाब से ज़्यादा है। पूरी दुनिया में सिर्फ 10 मुल्क हैं। जी हाँ, अगर पंजाब को आबादी के एतबार से एक अलहदा मुल्क तस्वुर कर लिया जाए तो ये चीन, भारत, अमरीका, इंडोनेशिया, ब्राज़ील, नाइजीरिया, बांग्लादेश
روس اور میکسیکو کے بعد دنیا کا 11واں بڑا ملک ہوگا۔ اب بات کرتے ہیں کہ ہونا کیا چاہیے، تو اس کا جواب یہ ہے کہ دنیا بھر میں ایڈمنسٹریٹو بنیاد پر، انتظامی بنیاد پر نئے ڈسٹرکٹ، نئے ڈویژنز، حتیٰ کہ نئے صوبے بنتے رہے ہیں۔ یہ معمول کی بات ہے۔ روس، برازیل، انڈونیشیا، میکسیکو، نائجیریا جیسے بڑے ملکوں میں کئی درجن وفاقی یونٹس ہیں۔ کہیں دور کیوں جاتے ہیں، ہمارے پڑوس میں 60 سال پہلے 1966 میں بھارتی پنجاب کو 3 صوبوں میں تقسیم کر دیا گیا تھا۔ ایک صوبے کا نام پنجاب ہی رہا، دوسرے صوبے کا نام ہریانہ، جبکہ تیسرے صوبے کا نام ہماچل پردیش رکھ دیا گیا۔ جبکہ کراچی کی طرح مشرقی پنجاب کے اہم ترین کاروباری مرکز چندی گڑھ کو یونین ٹیریٹری بنا دیا گیا، یعنی وفاقی ٹیریٹری۔ لیکن پاکستان کی بات کریں تو یہ ملک 1947 میں 5 صوبے اکٹھے ہو کے بنا تھا۔ ان میں سندھ، بلوچستان اور سرحد پہلے سے مکمل صوبہ تھے، جبکہ پنجاب اور بنگال کو پاکستان اور بھارت میں تقسیم کیا گیا تھا۔ 1971 میں مشرقی پاکستان بنگلہ دیش بننے کے بعد سے پاکستان صرف 4 صوبوں پر مشتمل ہے، اور 1973 کے آئین کا آرٹیکل 1 انہی 4 صوبوں کو فیڈرل یونٹ تسلیم کرتا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی 17 سال سے سندھ میں حکومت کر رہی ہے، اور جب بھی کسی جماعت کی جانب سے نئے صوبوں کی آواز بلند ہوتی ہے تو ہمیشہ اس کی مخالفت کرتی ہے۔ اس وقت دیگر جماعتوں کی طرح نئے صوبوں کے قیام پر پیپلز پارٹی کیا رائے رکھتی ہے، آئیے جانتے ہیں۔ پیپلز پارٹی کا موقف بالکل کلیئر ہے، وہ یہ ہے کہ سندھ میں کوئی بھی تقسیم نہیں ہونی چاہیے۔ اس وقت صورتحال ہے جو میں سمجھتا ہوں، اس صورتحال میں اس طرح کی بات کرنا، اس کو کبھی بھی خاص طور پر سندھ کے لوگ قطعی طور پر اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈویژن ٹھیک ہے، اگر ڈویژن اور بنانا چاہتے ہیں یونٹس تو وہ ضرور بنائیں، کوئی مسئلہ نہیں، چھوٹے چھوٹے ڈویژن بنائیں تاکہ کنٹرول کیا جا سکے۔ پیپلز پارٹی اس لیے مخالفت کرتی ہے کہ یہ خاص طور پر جو سندھ کے لوگ ہیں وہ اس میں بہت ہی جذباتی ہیں۔ ہم تو یہ کہتے ہیں کہ ہمارے لیے جس طرح سندھ مقدم ہے اور اس کو ہم اپنی دھرتی ماں سمجھتے ہیں، اسی طرح پاکستان بھی ہمارے لیے بہت ہی مقدم ہے، اس کو بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ پورا پاکستان ہماری دھرتی ماں ہے۔ لہٰذا میرے خیال میں اس وقت جو صورتحال ہے، اس کنٹراورشل ایشو میں پڑنا میرے خیال میں پاکستان کو کمزور کرنے کے مترادف ہوگا۔ قانونی اعتبار سے دیکھیں تو آئین کا آرٹیکل 239 پاکستان میں کسی بھی صوبے یا ایڈمنسٹریٹو یونٹ کے جغرافیائی حدود میں تبدیلی کی اجازت دیتا ہے۔ اس کے مطابق صوبے کے اسمبلی اور پارلیمنٹ کے دونوں ایوانوں سے 2/3 اکثریت سے منظوری لینا ضروری ہے۔ یہ تو آئین کی صورتحال ہے۔ موجودہ صورتحال میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے حکمران اتحاد کے پاس فیڈریشن میں 2/3 اکثریت موجود ہے، جبکہ بظاہر پنجاب میں نون لیگ اور سندھ میں پیپلز پارٹی کے لیے بھی 2/3 اکثریت کوئی مسئلہ نہیں۔ مزے کی بات یہ ہے کہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور پی ٹی آئی سمیت ملک کی تمام چھوٹی بڑی سیاسی جماعتیں نئے صوبوں کی تشکیل کی حمایت کرتی رہی ہیں۔ آپ ریکارڈ اٹھا کے دیکھیں، خاص طور پر پنجاب کی تقسیم اور نئے صوبوں کی تشکیل ہر سیاسی جماعت کا الیکشن مینیفیسٹو کا حصہ رہی ہے۔ ہر پولیٹیکل پارٹی نے سیاسی نعرے اور انتخابی ایجنڈے کے لیے وقتی طور پر اسے استعمال کیا ہے اور پریکٹیکلی کچھ نہیں کیا۔ ہم نے اللہ کے فضل و کرم سے وعدہ کیا ہے کہ ہم بھاولپور صوبے کو ریسٹور کروائیں گے۔ ہم انشاءاللہ یہ جو جنوبی پنجاب کا جو صوبہ اس کو بھی ہم بنوائیں گے۔ یہ قرارداد کا حصہ ہے پنجاب کی متفقہ قرارداد۔ جنوبی پنجاب کا علیحدہ صوبہ وقت کی اہم ضرورت ہے۔ ہم اقتدار میں آ کر جنوبی پنجاب صوبے کے خواب کو پورا کریں گے۔ اگر آپ میرے ساتھ ہو تو پھر ہم صوبہ بنا کر رہیں گے اور ایک نیا دور کا آغاز ہوگا۔ نئے صوبوں کے قیام کے لیے اعلیٰ اختیاراتی کمیشن قائم کیا جائے گا۔ مسلم لیگ نون ہزارہ، بہاولپور اور جنوبی پنجاب کے نام سے 3 صوبے بنانے کی حامی ہے۔ پاکستان کے اندر جو ہر ڈویژن ہے اس کو صوبہ بننا چاہیے۔ ایڈمنسٹریٹولی
जितना मैनेजेबल सूबा होगा उतना आप बेहतर लोगों की खिदमत कर सकते हैं, आप लोगों के मसले हल कर सकते हैं। सराइकी सूबा, बावलपुर सूबा, हजारा सूबा, जो सूबे के मुहर्रिकीन हैं, हम उसकी तहरीक के साथ हैं। पाकिस्तान में जब भी जरूरत समझी जाए ज्यादा से ज्यादा सूबे बनाए जाएं, जरूरत है, बनने चाहिए, यही आइन का तकाजा है। जब हमने यही सवाल मुल्क की मौजूदा हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून से किया कि मुल्क के मसाइल बढ़ते जा रहे हैं, गुर्बत और बेरोजगारी उरूज पर है, क्या नए सूबे वाकई ज़रूरी हैं या महज ये सिर्फ एक नारा है, तो उनका क्या कहना था ये भी देखिए। इस वक्त मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों से ये बात आ रही है, बिजनेस कम्युनिटी हो या दीगर जो हमारे तबक़े के लोग हैं उनकी तरफ से ये सवाल और ये गवर्नेंस के हवाले से लोगों की डिमांड या बातचीत होती है कि नए सूबे बनने चाहिए। जिस तरह पंजाब में आपको याद होगा साउथ पंजाब की करारदाद जो पास हुई थी वो भी पंजाब असेंबली से पास हुई थी। तो इसी तरह हमारी जमात में भी साउथ पंजाब से जैसे डिमांड आती है, इसी तरह हज़ारा की, इसी तरह बाकी सूबों में भी लोग डिमांड कर रहे हैं। तो ज़ाहिर है जो इंतज़ामी ये जो फैसले है मुस्लिम लीग नून का इसमें वाज़ेह मौक़िफ़ है कि तमाम सियासी कायदीन जमातें बैठ के इसका एक मुस्तकिल इस पे मुशावरत होनी चाहिए। और ये बात पहले भी नेशनल असेंबली पे भी आई है, तो वहाँ पे भी हो चुकी है इस किस्म की। तो उसमें असेंबली का फोरम मैं समझता हूँ एक अहम फोरम है जहाँ पे ये इस मामले का हल निकल सकता है। अब ये भी देखते हैं कि मुल्क की दीगर छोटी बड़ी जमातें इस बारे में क्या राय रखती हैं। सूबा एक मैनेजमेंट का मसला है जिसको पॉलिटिसाइज किया जाता है हमारा हुक्मरान तबका, और यही आपका दूसरा सवाल भी है कि क्या इस पर सब इत्तेफाक कर लेंगे। इस पर इत्तेफाक अगर हो भी रहा होगा तो नहीं करवाया जाएगा, क्योंकि हुक्मरान तबके का मफाद ये है कि वो या तो लिसानी बुनियाद पर लड़वाता है या फ़िरका वाराना बुनियाद पर लड़वाता है, या फिर वो सूबों के मसले को सूबाइयत की हवा खड़ी करता है। और वो अगर लोग इसके ऊपर मुत्तफ़िक हो भी रहे होंगे तो वो इसके तज़ादात को उभार कर इसको आवाम की लड़ाई का एक ज़रिया बना लेंगे। पाकिस्तान को एक जमहूरी माशरे की सूरत में कायम करना ये सबसे बड़ा इशू है। पाकिस्तान में एक बाइख्तियार जमहूरी माशरा कायम करना, निज़ाम कायम करना, और यहाँ पे इंसानों के ऊपर इंसानों की जो इजारादारी है ताकत और वडेरा शाही की शक्ल में, इस निज़ाम को टूटना चाहिए। ये निज़ाम ख़त्म होगा तो फिर आपको कराची या इस सारी डायनामिक्स ही बदल जाएंगी। तो फिर आप इस तरह थोड़ी सोचेंगे कि कराची का क्या होगा, फलां क्या होगा। बस मसला तो पूरे टोटलिटी का है कि वो रिज़ॉल्व होगा तो इंशाअल्लाह कराची तो फिर रॉकेट की तरह इंशाअल्लाह ऊपर जाएगा। मौजूदा हालात में जो नए सूबों के हवाले से बात हो रही है, तो मेरे ख्याल में ये आवाम की जो असल मसाइल है उससे तवज्जो हटाने की बात है, क्योंकि हमारे खैबर पख्तूनख्वा में अगर हम बात करें तो बहुत ज़्यादा मसाइल है, महंगाई है, लोग बेरोज़गार हैं। फिर आप देखिए कि दहशतगर्दी की वजह से लोग बहुत सफ़र हो रहे हैं। फिर आप सैलाब देखिए कि सैलाब की वजह से बहुत से डिस्ट्रिक्ट से लोग जो है वो घरों से बेघर है, उनके ख़ानदान सारे जो है वो उनको नुकसान पहुंचा है। तो मेरे ख्याल में इस मसाइल पे तवज्जो देने की ज़रूरत है, बजाय इसके कि हम एक ऐसी बहस को ले आए जिसमें आप सूबों की बात करते हैं और सूबों के इख्तियारात की बात करते हैं। मेरे ख्याल में सूबे ऑलरेडी आप देखिए कि जो सूबे हैं उसके जो मसाइल हैं, अगर हम उसको हल करने की बात करें, उसको संजीदगी से लें और उनके अवाम को रिलीफ की बात करें, तो मेरे ख्याल में ये ज़्यादा बेहतर होगा। ये पहला मौका नहीं कि जब पाकिस्तान की सूबाई तकसीम पर बात हो रही है, क्योंकि सियासी, लसानी और इंतज़ामी तकसीम का ये मौजू तकसीम पाकिस्तान के बाद से मुसलसल बहस का मरकज़ रहा है। हाल ही में कौमी असम्बली में एक आईनी तरमीम बिल पेश किया गया जिसमें फैसलाबाद और साहिवाल डिवीज़न को मिलाकर मगरबी पंजाब के नाम से एक नया सूबा बनाने की तजवीज़ दी गई। इससे पहले भी कई सियासतदान मुल्क को 12 और इससे ज़ायद सूबों में तकसीम करने की हिमायत करते आ रहे हैं। क़याम पाकिस्तान के वक्त मुल्क के मगरबी हिस्से की आबादी 3 करोड़ 20 लाख के करीब थी, जो 78 बरसों में 8 गुना के करीब बढ़ चुकी है। लेकिन इस बदलती सूरत हाल के बावजूद इंतज़ामी सूरत हाल को तब्दील नहीं किया जा रहा, जिसके नतीजे में वसाइल और वसाइल में खौफनाक दर्जे का अदम तवाज़ुन पैदा होता है। पाकिस्तान सिर्फ इस्लामाबाद, लाहौर या कराची का नाम नहीं,
یہ لاکھوں غریب کسانوں، مزدوروں، محنت کشوں، سیلاب میں بہہ جانے والے گھروں اور اپنی زمینیں چھوڑنے پر مجبور خاندانوں کا بھی نام ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ اگر ملک میں مزید ڈیمز بن جائیں تو کیا یہ تباہ کاریاں ہوتی جو اس وقت ہمیں نظر آتی ہیں؟ تو اس کا جواب ہے نہیں۔ لیکن بدقسمتی یہ ہے کہ ہم نے ہمیشہ ان منصوبوں پر سیاست کی اور آج ہر بارش کے بعد ہم ایک نئی آفت کا شکار ہو جاتے ہیں۔ تو کیا قوم آج ایک نقطے پر متحد ہے؟ کیا نئے صوبے بننے چاہیے؟ یہ ایک اچھی تجاویز ہے جو کہ حکومت لے کر آئی ہے اس کے اندر، کیونکہ کراچی کا حال آپ کے سامنے ہے، سب کے سامنے کراچی کا حال ہے۔ تھوڑی سی بارش ہوتی ہے پورا کراچی شہر ڈوب جاتا ہے۔ بہت سارے صوبے بنا دیتے ہیں، ان کو ڈیوائیڈ کرتے ہیں سب یونٹس میں، تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ ان لوگوں تک پہنچ سکیں گے فیسیلیٹیز، لیکن اس کے اندر بھی یہ ہے کہ آپ کو چیک اینڈ بیلنس کیسے مینٹین کرنا ہے کہ ان لوگوں تک وہ چیزیں پہنچ رہی ہیں یا نہیں پہنچ رہی ہیں۔ اگر کراچی اتنا بڑا شہر نہیں ہوتا، اس کے 2 میئرز ہوتے اور تھوڑی سی گورننگ ایجنسی زیادہ ہوتی تو اس کی بہتر ایک طریقے سے جو ہے نا گورننگ ہوتی، اس کی دیکھ بھال اچھے سے ہو جاتی۔ جہاں تک صوبوں کی بات ہے تو صوبوں کی بات نہیں ہے، انتظامیہ نااہلی کی بات ہے۔ 4 صوبے میں بہت سارا کام ہو سکتا ہے۔ ایک ڈی ایس پی کا معمولی جو صوبے کا ایک افسر ہوتا ہے وہ بھی بہت ضلع کا افسر ہوتا ہے، وہ بھی بہت سارا کام کر سکتا ہے۔ جیسے انڈیا دیکھا جائے یا باقی جتنے بھی ترقی یافتہ ممالک دیکھا جائے جس میں زیادہ ترقی ہو رہی ہے، اس میں سب سے بڑا ریزن یہ کہ وہاں صوبے زیادہ ہے۔ بعض سیاستدان یہ سمجھتے ہیں کہ 25 کروڑ کی آبادی کو محض 4 صوبوں میں تقسیم کرنا ناانصافی ہے۔ پنجاب اکیلا 12 کروڑ کا ہے جو جرمنی اور ترکی دونوں سے بڑا ہے۔ ایک صوبے کو اتنا بڑا چلانا ممکن نہیں۔ چھوٹے صوبے بنیں گے تو عوام کو قریب تر حکومت ملے گی۔ تجزیہ کار کہتے ہیں کہ پاکستان میں وفاقی نظام کے فوائد اس لیے ضائع ہو رہے ہیں کہ ہمارے صوبے غیر فطری طور پر بڑے اور غیر متوازن ہیں۔ مثال کے طور پر امریکہ کی بڑی ریاست کیلیفورنیا 12% آبادی رکھتی ہے۔ بھارت میں یو پی بھی ملک کی 16% آبادی کا حامل ہے، لیکن پاکستان میں تو پنجاب کی آبادی پورے ملک کے لوگوں کا 53% ہے، یعنی ایک صوبہ باقی 3 صوبوں کی مجموعی آبادی سے زیادہ ہے اور اکثریت رکھتا ہے۔ سندھ کی آبادی کینیڈا، ایران اور الجزائر جیسے ملکوں سے زیادہ ہے۔ KPK کی آبادی آسٹریلیا اور سعودی عرب سے بڑی ہے۔ بلوچستان کا رقبہ UK، اٹلی، ناروے جیسے درجنوں ملکوں سے زیادہ ہے۔ مبصرین کہتے ہیں کہ پنجاب کو 10، سندھ اور KPK کو 7، جبکہ بلوچستان کو 8 صوبوں میں تقسیم کر دیا جائے۔ گویا پاکستان 32 صوبوں یا چلے صوبے نہ بنائے، انتظامی یونٹس میں تقسیم کر دینا چاہیے۔ بے شک پنجاب کی غیر معمولی آبادی نے باقی صوبوں کو سیاسی طور پر بے انتہا کمزور کیا ہے۔ چھوٹے صوبے فیڈرل گورنمنٹ کو پنجاب کی پراکسی سمجھتے ہیں، جس سے وفاق پر ان کا اعتماد ختم ہو رہا ہے۔ ویسے بھی 25 کروڑ آبادی والے ملک میں آدھی سے زیادہ آبادی محض ایک صوبے کی ہونا بذات خود ایک غیر متوازن وفاق کی علامت ہے۔ یہ ناقابل تردید حقیقت ہے کہ قومی اسمبلی کی 336 نشستوں میں سے 173 پنجاب کی ہیں اور باقی 163 نشستیں 3 صوبوں میں جاتی ہیں۔ گویا جو پنجاب جیت گیا اس نے پورے پاکستان میں حکومت بنا لی، جو پنجاب جیتا وہ پاکستان جیتا۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان میں تخت لاہور کی حکمرانی ایک معمول سا رہا ہے۔ تجزیہ کار ملک میں نئے صوبوں کے قیام پر کیا رائے رکھتے ہیں، اور کیا وہ بھی یہی سمجھتے ہیں کہ یہ تشکیل وقت کی ضرورت ہے؟ کیا یہ معاملہ صرف انتظامی ہے یا سیاست بھی اس میں شامل ہے؟ نئے صوبوں کے قیام پہ آئین کے تحت تو کوئی پابندی نہیں ہے۔ آئین پاکستان کی شکایت 239(4) اس کے سیکشن ہے، اس کے تحت ملک میں نئے صوبوں کا قیام عمل میں لایا جا سکتا ہے، اور یہ 73 کے متفقہ آئین میں بھی یہ بات شامل ہے۔ اب آ جاتے ہیں کہ نئے صوبے کا قیام ہوگا کس طرح سے۔ نئے صوبے کے قیام کے لیے ضروری ہے کہ متعلقہ اسمبلی جو ہے جہاں آپ نے صوبہ نیا بنانا ہے، اس اسمبلی میں 2/3 اکثریت سے اس کے حق میں کوئی بات منظور ہو، کوئی بل منظور ہو، کوئی قرارداد منظور ہو۔ اس کے بعد اس کے اوپر قومی اسمبلی اور سینٹ کے اندر آپ کے پاس اکثریت ہونی چاہیے اس کو پاس کرانے کے لیے۔ تو کیا یہ ممکن ہے کہ اس وقت کوئی صوبہ جو ہے اس قرارداد کی یا اس بات کے حق میں کھڑا ہوگا کہ وہاں پہ ایک اور نیا صوبے کا قیام عمل میں لایا جا سکے؟ صوبے بنانے کے لیے سب سے پہلے تو آپ کو اتفاقی رائے کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہ اتنا آسان پاکستان جیسے ملک میں نہیں ہے۔ مثالیں بہت ساری دی جاتی ہیں، ہم ہندوستان کی مثال دیتے ہیں کہ وہاں پہ بھی اتنے صوبے بن گئے، لیکن آپ دیکھیں کہ بہت ساری چیزوں سے جڑی ہوئی ہوتی ہیں۔ ہندوستان نے جیسے ہی آزادی حاصل کی تھی ان کے لینڈ ریفارمز ہوئی تھی۔ ہمارے ملک میں
یہ آج تک نہیں ہو سکا کہ ہم نے لینڈ ریفارمز کی ہوں. لینڈ ریفارم ہونے سے بہت سارا جاگیردارانہ نظام، آپ کا سرداری نظام، یہ سارے نظام جو تھے فیوڈلزم کا خاتمہ ہوا وہاں پہ. ہمارے یہاں سو کالڈ یہ نظام جو بھی چل رہا ہے جسے ہم جمہوریت کہتے ہیں، اس میں بہت اسٹرانگ ہولڈ ہے ان طاقتور حلقوں کا کہ جو نہیں چاہتے کہ کوئی بھی عوام کو براہ راست اس قسم کی چیز ان کے سامنے لائی جائے. یہ ڈبیٹ سیاسی پہلو سے اس کو نہیں دیکھنا چاہیے، اسے ہی دیکھنا چاہیے کہ کیا نیا صوبہ بنے گا تو اس کے پاس وسائل بھی ہوں گے. جب تک آپ بلدیاتی نظام کو مضبوط نہیں کریں گے، اقتدار کی نچلی سطح پہ منتقلی نہیں ہوگی، اس میں غیر جانبداری نہیں ہوگی، انہیں انڈیپینڈنٹ نہیں کیا جائے گا، آپ کے یہ مسائل رہیں گے. آپ کے گٹر کے مسائل بھی آپ کے ایم این اے ایم پی اے حل کر رہے ہوتے ہیں، تو پھر لوگوں کے ذہنوں میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ جنم لیتی ہیں. ابھی حالیہ بارشوں میں آپ دیکھیں کہ ہر کوئی حکمرانوں کو برا بھلا کہہ رہا ہے. کیا ہوا کراچی کا حشر؟ ہم جب بات کرتے ہیں تو بہت سارے جو ہمارے حکومتی اہلکار ہیں، وزراء ہیں، وہ سب برا مانتے ہیں کہ کیا ہے. ارے بھائی، جب آپ اون کرتے ہیں، یہ سندھ کا ہی حصہ ہے نا، تو سندھ کے اس حصے کے ساتھ جو سب سے زیادہ اس ملک میں ٹیکس کلیکشن جہاں سے ہوتی ہو، جہاں پہ لوگوں کو ہر خطے سے آپ کے جو پاکستان کے یہاں لوگ آتے ہوں اپنے روزی روزگار کے لیے، تو یہ شہر تو سب کو اپنی گود میں بٹھا رکھا ہے، اس نے اس کو سمیٹ رکھا ہے اپنی باہوں میں، تو اس کو کیوں اس طرح سے لوارث چھوڑا جاتا ہے؟ تو احساس محرومی جب بڑھتا ہے تو پھر اس قسم کی باتیں سامنے آتی ہیں کہ صوبہ بنا دیا جائے یا کوئی اور ایڈمنسٹریٹو آپ اس کو کہہ لیں جو بھی ہے. لیکن میرا خیال ہے کہ جہاں جب آبادی کا تناسب اتنا زیادہ ہو جائے کہ کراچی جیسا شہر جہاں آج تک کبھی صاف ستھرے طریقے سے مردم شماری ہو سکی نہ خانہ شماری ہو سکی، لوگ یہاں کی ہر حکومت بھی چیختی رہی ہے، اپوزیشن جماعتیں بھی چیختی رہی ہیں، لیکن کبھی بھی کراچی کی آبادی کو، اس کی درست آبادی کو جو ہے وہ سامنے نہیں لایا گیا. اندازہ یہ لگایا جاتا ہے کہ 3 کروڑ سے اوپر اس کی آبادی ہے. بالکل ایسا ہوگا. کراچی جو ہے وہ ایک بڑا جنگل بن چکا ہے کنکریٹ کا بھی، اور یہاں پہ ہر طرح سے آپ دیکھیں کہ یہاں چلنا پھرنا بھی مشکل ہے. تو جہاں اتنے لوگ آتے ہوں وہاں کے انتظامی معاملات کو چلانے کے لیے آپ کے پاس کوئی ایڈمنسٹریٹو پاورز ہونی چاہیے. اس کے میئر کو بااختیار ہونا چاہیے، بلدیاتی نظام بااختیار ہونا چاہیے، لوگوں کو فوری طور پہ ایکسیس ہونا چاہیے کہ ان کے مسائل حل ہو سکیں. معاشی تھنک ٹینک اکنامک پالیسی اینڈ بزنس ڈیولپمنٹ نے پاکستان میں نئے صوبوں کے قیام کے لیے 3 منصوبے پیش کیے ہیں. پہلے منظرنامے میں ملک میں 12 چھوٹے صوبے بن سکتے ہیں، دوسرے میں 20 صوبے بن سکتے ہیں، تیسری صورت میں 38 وفاقی ڈویژنز ہو سکتے ہیں. رپورٹ میں موجودہ انتظامی ڈھانچے کو معاشی مسائل حل کرنے میں ناکامی کا ذمہ دار قرار دیا گیا ہے. کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے 12 صوبے بنے تو ہر صوبے کی آبادی اوسطاً 2 کروڑ کے قریب ہوگی اور بجٹ تقریباً 994 ارب روپے تک ہوگا. پہلے منظرنامے میں ملک میں 12 چھوٹے صوبے بن سکتے ہیں، دوسرے میں 20 صوبے بن سکتے ہیں، تیسری صورت میں 38 وفاقی ڈویژنز ہو سکتے ہیں. رپورٹ میں موجودہ انتظامی ڈھانچے کو معاشی مسائل حل کرنے میں ناکامی کا ذمہ دار قرار دیا گیا ہے. کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے 12 صوبے بنے تو ہر صوبے کی آبادی اوسطاً 2 کروڑ کے قریب ہوگی اور بجٹ تقریباً 994 ارب روپے تک ہوگا. اگر 20 صوبے بنے تو ہر صوبہ 1.5 کروڑ کے قریب آبادی کا ہوگا، بجٹ 608 ارب، اور اگر 38 ڈویژنز بنتی ہیں تو ہر ایک کی آبادی صرف 63 لاکھ ہوگی. اس سے گورننس مقامی سطح پر اتر آئے گی. یہی بات ہم نے معاشی تجزیہ کار سے جاننے کی کوشش کی کہ اگر کیا نئے صوبوں کے قیام سے بجٹ سیدھا عوام تک پہنچنے کی بات کی جا رہی ہے تو کیا غربت اور بے روزگاری پر بھی فرق پڑے گا؟ صوبے جب ہم بنانے جاتے ہیں تو وہ پھر جو ہے نا آلریڈی بڑا کاسٹلی، اکنامیکلی اگر میں بات کروں تو اس میں کاسٹ بہت زیادہ بڑھ جاتی ہے، کیونکہ ظاہر ہے جتنے زیادہ صوبے ہوں گے اتنی زیادہ پھر ایڈمنسٹریٹو سیٹ اپ چاہیے ہوگا، الیکشنز ہوں گے، اتنے زیادہ وزیر اعلیٰ، وزیر، مشیر. اگر ہم مزید انتظامی یونٹس بنائیں گے تو اس سے ایک تو یہ ہے کہ بہت زیادہ بڑھے گا اکنامیکلی جو اخراجات رننگ گورنمنٹ کے ہوں گے. اس کے بعد جو ہے دوسرے نمبر کے اوپر جو مسئلہ پیدا ہوگا وہ وفاق کے لیے بھی مسئلہ پیدا ہوگا. نو ڈاؤٹ کہ لوگوں کو نزدیکی سطح کے اوپر انصاف مل جائے گا یا دیگر جو سہولیات ہیں وہ اگر صوبے چھوٹے ہوں گے تو وہ پھر بہت دور دراز نہیں جانا پڑے گا، فاسٹ سروس ہوگی. اسی طریقے سے اگر زیادہ جو ہے نا وہ لوکل صوبے ہوں گے تو ان لوگوں کے پاس خود انویسٹرز کو انوائٹ کرنے کی اپرچونیٹیز اویلیبل ہوں گی، اور خود چونکہ ظاہر ہے وہ لیجسلیشن کر سکتے ہوں گے تو سبسڈیز اگر دینا ہوں گی یا کوئی اور
फैसिलिटेशन देना होगी तो वो अपने इंडिपेंडेंट होंगे। ये बात बिल्कुल तय है कि एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स डिस्ट्रिक्ट लेवल के ऊपर जो ऑलरेडी हमारा कानून मौजूद है, जैसे हम NFC अवार्ड देते हैं, इसी तरीके से जो है वो ज़िले की सतह के ऊपर भी अवार्ड दिया जाता है। वो सूबे का काम है, वो ऑपरेटिव है वो लॉ, लेकिन सूबे जो है ना वो आगे ज़िलों को जो है ना वो मुंतकिल नहीं करते। तो उस कानून के ऊपर अगर प्रॉपरली अमल दरामद कराया जाए और हर एक ज़िले को और टाउन की सतह के ऊपर इख्तियारात दिए जाएँ, उनको रेवेन्यूज़ भी दिए जाएँ ताकि वो खुद अपने हिसाब से तरक्याती अखराजात जो है वो अपने वहाँ पे कर सकें, तो इससे जो है वो ज़्यादा इस वक्त पाकिस्तान की जो हालात हैं, जो पाकिस्तान की जो सिचुएशन है उसमें मैं ये सजेस्ट करूँगा कि ज़िलों और तहसील लेवल के ऊपर जो है वो इख्तियारात और रेवेन्यू के हवाले से भी और इंतज़ामी हवाले से भी दे दिए जाएँ। अलग अलग यूनिट बनाएंगे तो हर एक सूबा जो छोटा बनेगा वो अपने हिसाब से अपने एरिया की जो रिक्वायरमेंट्स हैं उसके हिसाब से जो है वो डेवलपमेंट करेगा। तो डेफिनेटली जो ओवरऑल एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ हैं जब माइक्रो लेवल के ऊपर आएंगी तो उनमें इजाफा होगा। इवन लोगों की इन्वेस्टमेंट भी, जब मैंने कहा कि जब इन्वेस्टमेंट बढ़ेगी तो उससे अल्टीमेटली जो है ना वो जो है वो एम्प्लॉयमेंट की अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट होती हैं। और छोटे यूनिट्स में होने की वजह से डिसीजन मेकिंग क्विक होगी, कानून साजी या कोई भी और रिक्वायरमेंट्स होंगी वो फौरी तौर के ऊपर चूँकि पॉसिबल होंगी और अपने माहौल के हिसाब से, अपने इलाके के हिसाब से होंगी, और लोग भी एक दूसरे को जो है ना वो जो जवाबदेह हैं वो बड़े नज़दीक होंगे। ऐसा नहीं है कि जी वो मालाकंड में बंदा बैठा हुआ है और वो आके वजीर आला हाउस पिशावर कैसे पहुंचेगा। अगर छोटे होंगे तो उसके लिए उतना ही नज़दीक होगा। तो नो डाउट जितने छोटे अगर हम यूनिट बना देते हैं, जैसे 12 या 16 या 18 की जो बात की जा रही है, तो उसमें फिर ये वाली अपॉर्चुनिटी हो जाएगी कि जब छोटे यूनिट्स होंगे तो वो अपने आप को बेहतर तरीके से मुनज़्ज़म कर सकेंगे। मौजूदा इंतज़ामी ढांचा इलाकाई माशी तरक्की की खलीज को ख़त्म करने में नाकाम हो चुका है। पाकिस्तान के मौजूदा इंतज़ामी ढांचे दुनिया के मुकाबले में कहीं ज़्यादा बड़े हैं। पंजाब आबादी के लिहाज से सबसे बड़ा सूबा है। पंजाब को बुनियादी सहूलतों की फराहमी में शदीद क़िल्लत का सामना है। पंजाब में 10 लाख मरीज़ों के लिए 3 अस्पताल हैं। सिंध में 10 लाख मरीज़ों के लिए 8 अस्पताल हैं। पंजाब में शरह ख्वानदगी 66.3% है। बलूचिस्तान में शरह ख्वानदगी 40.2%। सिंध में 78 लाख बच्चे स्कूल ही नहीं जाते। छोटे सूबों के क़याम से मुल्क में बेहतर तर्ज़ हुक्मरानी कायम की जा सकेगी। छोटे सूबों के क़याम से वसाइल की बेहतर तक़सीम मुमकिन हो सकेगी। छोटे सूबों के क़याम से सूबाई आमदनी में इजाफा मुमकिन है, जबकि छोटे सूबों के क़याम से ज़रई आमदन में भी इजाफा मुमकिन है। ज़रई इस्लाहात से सूबाई आमदन में GDP का 1% इजाफा हो सकता है। छोटे सूबों के क़याम से प्रॉपर्टी टैक्स आमदन में इजाफा होगा। माशी थिंक टैंक के मुताबिक प्रॉपर्टी सेक्टर में इस्लाहात से सूबों की आमदन 2% बढ़ सकती है। छोटे सूबों से शहरों इलाकों में रियल एस्टेट शोबे में सट्टेबाजी का खात्मा होगा। छोटे सूबों से विफाक और सूबों में टैक्स निज़ाम में हम आहंगी होगी। रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि मौजूदा इंतज़ामी ढांचा इलाकाई माशी तरक्की की खलीज को ख़त्म करने में नाकाम हो चुका है। तज्ज़ियाकार कहते हैं कि नए सूबे नागुज़ीर हैं, सियासतदान खबरदार कर रहे हैं, माहिर मईशत आदाद व शुमार से उम्मीद दिलाते हैं और अवाम की ख्वाहिश है सहूलतों की। यकीनन सूबाई मरकज़ियत की वजह से मुल्क में वसाइल और इख्तियार की तक़सीम को मुनसिफाना नहीं बनाया जा सका, जिसके नतीजे में पाकिस्तान के मुख्तलिफ हिस्से शदीद पसमानदगी, लापरवाही और महरूमियों का शिकार हैं। इसकी सबसे बड़ी मिसाल पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर कराची है। विफाक को 65% और सिंध को 90% रेवेन्यू देने वाला कराची दुनिया के डिक्लेयर्ड अनलिवेबल शहरों में 3रे नंबर पर है। नाकाबिल रिहाइश मुल्कों में दुनिया के अगर 3 शहर हैं तो कराची इसमें शामिल है। कराची की सड़कें, कराची का ट्रांसपोर्ट, कराची का वाटर, कराची का सेवरेज, इसने इसको रिहाइश के लिए बदतरीन शहरों में शामिल कर दिया है। वजह सिर्फ एक 18 साल तक सूबे में हुक्मरान पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नजर आती है और कराची में वोटर्स की अक्सरियत इसको वोट ही नहीं देती। लेकिन जब नए सूबे बनेंगे तो कौमी असम्बली में हर डिस्ट्रिक्ट, हर इलाके को बड़े पैमाने पर नुमाइंदगी मिलेगी और कानून साजी के अमल में हर इलाके के अवाम की अक्सरियत शामिल होगी। हर जगह फंड्स इस्तेमाल होंगे, इंसाफ होगा, फंड्स की मुनसिफाना तकसीम होगी। कराची जैसा हाल कराची का नहीं होगा। यकीनन दुनिया के कई मुल्कों ने बड़े सूबों को छोटे इंतज़ामी यूनिट्स में तब्दील करके
न सिर्फ सरकारी मशीनरी को इस्तेमाल करके इसकी परफॉर्मेंस बेहतर बनाई है, बल्कि सरकारी अखराजात में भी इससे कमी हुई है। नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की तश्कील के बाद NFC अवार्ड भी इसी तरह से तकसीम किया जाएगा। विफाक और प्रोविंसेस में एक नया सोशल और इकोनॉमिक कॉन्ट्रैक्ट होगा। गुज़िश्ता 78 साल में नए सूबों या यूनिट्स की तश्कील को सिविलियन हुकूमतों ने सियासी नारावाजी ने देरीना एजेंडा तो बनाया, मगर इस पर अमल नहीं किया गया। अक्टूबर 1999 में जनरल परवेज़ मुशर्रफ ने अपने 7 नुकाती एजेंडे में पाकिस्तान में मज़ीद 7 सूबे बनाने के अज़्म का इजहार किया। पूरी दुनिया जानती है कि उस वक्त फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पाकिस्तान की फैसला साजी में मजबूत तरीन शख्सियत है। पूरी कौम की दुआएं और अफवाज पाकिस्तान की बेमिसाल पेशावराना सलाहियतों की वजह से वो भारत से एक तारीखी जंग जीत चुके हैं। अब अगर वो नए सूबों या नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की तश्कील के फ्रंट पर भी कामयाबी के झंडे गाड़ते हैं तो सबसे देरीना मसले को हल कर लेंगे और यकीनन 25 करोड़ पाकिस्तानियों के दिलों और तारीख़ पाकिस्तान में फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुली हमेशा के लिए अमर हो जाएंगे। सीधा सा फार्मूला है, पाकिस्तान के इस मसले को हल करें, नए सूबे बनाएं, नए सूबों का नाम नहीं तो नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स बनाएं ताकि पाकिस्तान भी खुशहाल मुल्क बन सके। इस हवाले से हमने देखा है कि पाकिस्तान की बिजनेस कम्युनिटी, पाकिस्तान में पॉलिटिशियंस, किसी को इस बात पर एतराज़ नहीं है कि पाकिस्तान को अब नए सूबों की ज़रूरत है, पाकिस्तान को नए एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स की ज़रूरत है। अब सवाल आपके सामने है, क्या पाकिस्तान को मज़ीद सूबे बनाने चाहिए या हमें मौजूदा निज़ाम को बेहतर करना चाहिए? कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह करें और मज़ीद मालूमाती वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।